अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 8 अप्रैल 2026 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 19 शव्वाल 1447 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। अमेरिका ईरान कशीदगी के दरमियान मौक़िफ़ में अचानक तब्दीली में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फौजी कार्रवाई को आर्जी तौर पर रोकने का ऐलान किया, जिससे मुमकिन तौर पर सिफारतकारी का रास्ता खुल जाएगा। अमेरिका और ईरान दोनों ने जंगबंदी पर इत्तेफाक कर लिया और इसराइल ने भी हमले रोकने पर आमादगी जाहिर की है। ये जंगबंदी 2 हफ्तों तक नाफिजुल अमल रहेगी। मजीद मुज़ाकरात पाकिस्तान में 10 अप्रैल को होंगे। ट्रूथ सोशल पर एक पोस्ट में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, मैं 2 हफ्तों के लिए ईरान पर बमबारी और हमलों को मुअत्तल करने पर इत्तेफाक किया हूँ और इसे एक जामे जंगबंदी की जानिब एक कदम करार दिया। अमेरिकी सदर ने कहा कि यह फैसला पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ आसिम मुनीर से बातचीत के बाद किया गया, जिन्होंने मंसूबाबंद हमलों को मुलतवी करने पर जोर दिया था। डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी वाज़ेह किया कि यह रोक ईरान की जानिब से आबना हरमुज़ को दोबारा खोलने से मशरूत है, जिसे उन्होंने कशीदगी को कम करने के लिए एक ज़रूरी कदम करार दिया। आज के इस खबरनामे को MS एजुकेशन की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। MS Education Academy believes that education is the best gift from parents to their children. That's why we offer a modern, tarbiyat-based education that nurtures both academic excellence and strong moral values. MS Education Academy, preparing world-worthy individuals. Please click the link given in description for more details. ईरान के सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ईरान पर बमबारी और हमला मुहिम को मुअत्तल करने और 2 हफ्तों की 2 तरफा जंगबंदी पर रजामंदी के बाद इसे तारीखी फतेह करार दिया। प्रेस टीवी के मुताबिक सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने दावा किया कि ईरान के जंग के तकरीबन तमाम मकासद हासिल कर लिए गए। सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने कहा कि ईरान ने मुजरिम अमेरिका को इसके 10 निकाती मंसूबे को कबूल करने पर मजबूर करके एक तारीखी फतेह हासिल की। अमेरिका ने आबना हॉर्मुज़ पर ईरान का कंट्रोल, आफजूदगी के हुकूक और तमाम पाबंदियां हटाने को कबूल कर लिया है। अमेरिका ने जारियत रोकने, हर्जाने का मुआवजा अदा करने, इसे खित्ते से जबरदस्ती वापस लेने को कबूल किया है। मरकजी वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की तरफ से कोलकाता पर हमले की धमकी का जवाब दिया। राजनाथ सिंह ने कहा कि आसिफ को ऐसा इश्तियाल अंगेज बयान नहीं देना चाहिए था। 55 साल कबल जब पाकिस्तान 2 हिस्सों में तकसीम हुआ तो इन्हें भयानक नताइज का सामना करना पड़ा। अगर उन्होंने बंगाल पर मैली आंख डालने की कोशिश की तो खुदा ही जानता है कि उस वक्त पाकिस्तान के कितने टुकड़ों में बट जाएगा। 4 अप्रैल को सियालकोट में सहाफ़ियों से बात करते हुए पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भारत को धमकी दी थी। उन्होंने कहा कि अगर भारत ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन शुरू किया तो तनाज़ा सरहद तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि कोलकाता तक पहुंच सकता है। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा कि सिंध भले ही आज हिंदुस्तान का हिस्सा ना हो, लेकिन तहजीब के लिहाज से सिंध हमेशा हिंदुस्तान का हिस्सा रहेगा। कांग्रेस लीडर और सोशल मीडिया के सरबराह पवन खेरा के आसाम के वज़ीर-ए-आला हिमंता बिस्वा शर्मा और इनकी अहलिया के खिलाफ धमाका कैद इल्जामात लगाने के 2 दिन बाद आसाम पुलिस ने दिल्ली में पवन खेरा की रिहायशगाह पर छापा मारा। कांग्रेस जराये के मुताबिक आसाम पुलिस की 4 रुकनी टीम पूछताछ के लिए पवन खेरा के निजामुद्दीन की रिहायशगाह पहुंची। ताहम खेरा उस वक्त अपनी रिहायशगाह पर मौजूद नहीं थे। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया कि दिल्ली पुलिस ने ऑपरेशन में मदद की। टीम इनकी वापसी के लिए रिहायशगाह पर इंतजार कर रही थी। पुलिस की कार्रवाई पवन खेरा की हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद की गई, जहां उन्होंने इल्जाम लगाया था कि हिमंता बिस्वा शर्मा की बीवी रिंकी भोयान शर्मा के पास 3 गैर मुल्की पासपोर्ट है। मुत्तहिदा अरब इमारत, मिस्र और एंटीगो और बारबोडा से और दुबई में जायदादों के साथ साथ वायोमिंग में कंपनियों से मुंसलिक असासे भी है। भारतीय कानून के तहत दोहरी शहरियत की इजाजत नहीं है। आसाम, केरला और पुडुचेरी में असेंबली इंतखाबात के लिए शदीद मुहिम मंगल की शाम 5 बजे खत्म हो गई। सियासी जमातों के जलसे, रोड शो और तकारीर का सिलसिला इख्तिताम को पहुंच गया। मंगल की शाम के बाद वोटर पुरसुकून माहौल में अपने फैसलों पर गौर करेंगे। तीनों इलाकों में वोटिंग का वाहिद मरहला इंतखाबी मौरिके को मजीद दिलचस्प बना रहा है। हर सीट पर करीबी मुकाबले की तौक़्क़े है। यानी 9 अप्रैल को वोटिंग होगी, जिसके लिए तीनों रियासतों में सख्त हिफाजती बंदोबस्त रखे गए हैं। इसके बाद बंगाल और तमिलनाडु में इलेक्शन होंगे। बंगाल में 23 और 29 अप्रैल को 2 मरहलों में इलेक्शन होगा, जबकि वोटों की गिनती और नताइज का ऐलान 4 मई को होगा। इलेक्शन कमीशन ने बंगाल में वोटर लिस्ट की खुसूसी गहरी नजरसानी यानी SIR से मुतालिक 60 लाख से जायद ज़ेर गौर मामलों का तफसीली डाटा अवामी कर दिया है। इस पूरे अमल में अब तक मजमूई तौर पर 90,66,000 वोटों के नाम हटाए जा चुके हैं। खास बात यह है कि कमीशन ने पहली बार जिलेवार सतह पर नाम शामिल करने और हटाने का डाटा भी शेयर किया, जिससे शफाफियत में इजाफे की उम्मीद है। वाज़ेह के मगरबी बंगाल में वोटर लिस्ट की खुसूसी गहरी नजरसानी का अमल 3 मरहलों में मुकम्मिल हुआ।
दिसंबर 2025 में इब्तदाई ड्राफ्ट तैयार करते वक्त 2,58,000 नाम हटाए गए। फरवरी 2026 में हतमी फहरिस्त की इशाअत तक मजीद 46,50,000 नाम हटाए गए। इसके बाद अदालती मुदाखलत और तफसीली तहकीकात के बाद 27 लाख से जायद नाम हटाने का फैसला लिया गया। इन तीनों मराहिल के बाद निकाले गए नामों की तादाद 90 लाख से तजाविज कर गई है। मणिपुर के बिष्णुपुर जिले में मुश्तबा कोकी अस्करियत पसंदों ने कल को रॉकेट से हमला किया, जिसमें 2 बच्चों की मौत हो गई और इनकी मां जख्मी हो गई। हंगामा बढ़ता देखकर 5 अजला में इंटरनेट मुअत्तल कर दिया गया। सरकारी हुक्म के मुताबिक मणिपुर हुकूमत ने मौजूदा अमन व अमान की सूरत-ए-हाल को देखते हुए इम्फाल वेस्ट, इम्फाल ईस्ट, थोबल, काकचिंग और बिष्णुपुर अजला में इंटरनेट और मोबाइल डाटा खिदमात को फौरी असर से 3 दिनों के लिए आर्जी तौर पर मुअत्तल करने का हुक्म जारी किया। तशद्दुद का ताज़ा वाक़या देर रात तकरीबन 1 बजे पेश आया, जब मोरेंग टोंगावलावी में मुश्तबा अस्करियत पसंदों के जरिए फेंका गया बम एक घर पर गिरा। धमाके में 5 साल के लड़के और 6 माह की बच्ची की मौत हुई। इस वाक़े की मुखालिफत में मुकामी लोगों ने जबरदस्त मुजाहरा किया। पुलिस अफसर ने बताया कि जब घर में बम फूटा उस वक्त दोनों बच्चे और इनकी मां सो रही थी। वाक़े के खिलाफ मुकामी लोगों ने जबरदस्त एहतजाज किया और इलाके में मौजूद एक पेट्रोल पंप के पास 2 तेल टैंकरों और एक ट्रक में आग लगा दी। मुजाहिरीन ने मोरैंग थाने के सामने टायर जलाए और एक आर्जी पुलिस चौकी को भी नुकसान पहुंचाया। अफसरान ने बताया कि सूरत-ए-हाल को कंट्रोल में रखने के लिए इलाके में सिक्योरिटी फोर्सेस तैनात कर दी गई है। सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और रुकन पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी ने आसाम के बाराकवादी के वोटर से अपील की है कि वो AIUDF उम्मीदवारों की तायद करें। असदुद्दीन ओवैसी ने एक वीडियो में कहा कि कांग्रेस को वोट देने का मतलब हिमांता बिस्वा शर्मा को वोट देना है। सदर मजलिस ने कहा कि वो माजरत ख्वाह हैं कि वो बाराकवादी का दौरा नहीं कर सके। उन्होंने कहा कि उन्होंने आसाम में मौलाना बदरुद्दीन अजमल की UDF पार्टी के लिए मुहिम चलाई है। ओवैसी ने बाराकवादी के वोटर से अपील की कि वो UDF के 3 उम्मीदवारों शहाबुद्दीन मुजम्मिदार, ओसामा मबरूक कासिम और अनूप कुमार दास को कामयाब बनाएं। ओवैसी की मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन आसाम में बदरुद्दीन अजमल AIUDF की तायद कर रही है और बंगाल में हुमायूं कबीर की जमात के साथ इत्तेहाद किया। मशहूर मुफक्किर व दानिश और पद्मश्री प्रोफेसर अख्तर वासिया ने आसाम के वोटरों से पुरजोर अपील की है कि वो किसी के बहकावे में ना आए और मौलाना बदरुद्दीन अजमल की पार्टी ऑल इंडिया यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट, जिसकी हिमायत ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह असदुद्दीन ओवैसी हैदराबाद के मेंबर पार्लियामेंट खुलकर कर रहे हैं, इसको अपना वोट दें। उन्होंने कहा कि वो लोग जो मौलाना बदरुद्दीन अजमल की पार्टी की मुखालिफत सिर्फ इसी बुनियाद पर कर रहे हैं कि इनकी हिमायत असदुद्दीन ओवैसी मेंबर पार्लियामेंट कर रहे हैं क्योंकि वो मुसलमानों के वोटों का इंतशार नहीं चाहते। वो दरअसल आसाम में BJP और इसके मुकामी वज़ीर-ए-आला हिमांता बिस्वा शर्मा की हिमायत को तरजीह दे रहे हैं, जबकि हम सब जानते हैं कि बहैसियत वज़ीर-ए-आला हिमांता बिस्वा शर्मा ने किस तरह खुलकर मुसलमानों की मियाँ कहकर तौहीन की है और इनके खिलाफ एक पूरा मोर्चा खोल रखा है। प्रोफेसर अख्तर वासिया ने कहा कि आसाम के लोग खास तौर से मुसलमान किसी के धोखे में ना आए और मौलाना बदरुद्दीन अजमल की पार्टी को, जिसकी हिमायत मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और इसके रहनुमा असदुद्दीन ओवैसी कर रहे हैं, इसको ही अपना वोट दें। मौलाना अजमल ने तालीम और सेहत के मैदानों में और ख़ास तौर से नदियों के सैलाब के दौर में जो गैर मामूली हिम्मत और जुर्रत का काम किया है, इसका तकाजा भी ये है कि हम इनका साथ दें और बड़ी तादाद में इनकी पार्टी को वोट देकर इन्हें आसाम असेंबली में पहुंचाएं और मौजूदा हुकूमत को शिकस्त दें। प्रोफेसर अख्तर वासिया ने बंगाल के मुसलमानों से कहा कि वो वहां मोहतरमा ममता बनर्जी की हिमायत याफ्ता उम्मीदवारों को भारी वोटों से कामयाब करें। तेलंगाना के वज़ीर-ए-आला रेवंत रेड्डी ने इल्जाम आयद किया कि चीफ मिनिस्टर केरला P. विजयन रियासत के अवाम के साथ धोखा कर रहे हैं और वो 10 साल इख्तियार में अवाम से किए गए वादों की तकमील में नाकाम हो गए। वज़ीर-ए-आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने केरला असेंबली इंतखाबात की मुहिम के तहत 3 असेंबली हल्काजात में कांग्रेस उम्मीदवारों की रैलियों और रोड शो से खिताब किया। रेवंत रेड्डी ने कोआलम, मादिलिकारा और पठानपुरम असेंबली हल्काजात में रोड शो करते हुए तेलंगाना में फलाही और तरक्याती स्कीमात की तफसीलात पेश की। उन्होंने केरला की बरसर इख्तियार LDF हुकूमत को तनखीद का निशाना बनाया और कहा कि P. विजयन हुकूमत में करप्शन, बदउनवानी और अकरबा परवरी उरूज पर है। रेवंत रेड्डी ने कहा कि विजयन और BJP मुत्तहिदा तौर पर मुकाबला कर रहे हैं। तेलंगाना अक़लियती अक़ामती स्कूल में तालीम हासिल करने वाले तलबा महफूज हैं। हुकूमत की निगरानी में चलाए जाने वाले टिमरीज स्कूलों में तलबा के साथ रवैये से मुतालिक मुतअद्दिद शिकायत के दौरान टिमरीज बॉयज़ स्कूल मुगलपुरे से 8वीं जमात के तालिब इल्म मोहम्मद ओवैस उमर 15 साल के लापता होने की वालिदैन ने भवानी नगर पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई है। टिमरीज स्कूल मुगलपुरे में तालीम हासिल कर रहे तालिब इल्म की गुमशुदगी के सिलसिले में वालिदैन की पुलिस में शिकायत स्कूल इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवाल खड़े कर रहे हैं, क्योंकि मोहम्मद ओवैस के वालिद मोहम्मद यूसुफ ने भवानी नगर पुलिस स्टेशन में जो शिकायत दर्ज करवाई है, इसके मुताबिक इनकी अहलिया ने जब स्कूल के वॉचमैन से रब्ता करते हुए अपने मासूम बच्चे के मुतालिक दरियाफ्त किया तो चौकीदार ने बताया कि मोहम्मद ओवैस सुबह 9 बजे से ही स्कूल में नजर नहीं आए।
انہوں نے اپنی شکایت میں بتایا کہ ان کے بڑے فرزند جب کسی کام سے اپنی دادی کے مکان پہنچے تو انہیں اس بات کا پتہ چلا تھا کہ محمد اویس دادی کے گھر پہنچا تھا، اور جب اویس کی والدہ نے اسکول کے چوکیدار سے رابطہ کیا تو انہیں اس بات کی اطلاع ملی کہ طالب علم اسکول میں موجود نہیں ہے۔ محمد یوسف کو شام 7 بجے کے بعد جب اس بات کی اطلاع ہوئی تو انہوں نے اسکول کے ذمہ داروں سے رابطہ کرتے ہوئے اپنے فرزند کے متعلق تفصیلات حاصل کرنے کی کوشش کی اور ممکنہ مقامات پر تلاش کے بعد بھوانی نگر پولیس اسٹیشن پہنچ کر محمد اویس کی گمشدگی کی شکایت درج کروائی۔ ٹمریز اسکولوں میں پائی جانے والی بد انتظامیوں کے سلسلے میں متعدد شکایت کے باوجود اعلیٰ عہدیدار حالات کو بہتر بنانے کے بجائے شکایت کرنے والے طلبہ کے خلاف کارروائی کرنے لگے ہیں۔ ٹمریز بوائز اسکول بارکس 1 کے طلبہ کی جانب سے بھی اساتذہ اور انتظامیہ کے خلاف متعدد شکایت منظر عام پر آئی ہے، اور سال گزشتہ کے علاوہ جاریہ سال کے دوران بھی طلبہ نے ضلع کلکٹر، سیکریٹری ٹمریز کے علاوہ دیگر عہدیداروں کو تحریری شکایت روانہ کی تھی، لیکن جن کے خلاف شکایت کی گئی تھی ان پر کارروائی کے بجائے طلبہ کے داخلوں کو منسوخ کرنے کی دھمکی دی جا رہی ہے۔ آل انڈیا کانگریس کمیٹی نے تمل ناڈو اسمبلی انتخابات کے سلسلے میں پارٹی کے سرکردہ قائدین کے اسٹار کیمپینرز کے طور پر مہم میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا۔ تمل ناڈو میں کانگریس پارٹی برسر اقتدار ڈی ایم کے ساتھ اتحاد کرتے ہوئے مقابلہ کر رہی ہے۔ آل انڈیا کانگریس کمیٹی نے اسٹار کیمپینرز کی فہرست جاری کی ہے، جس میں چیف منسٹر تلنگانہ ریونت ریڈی، نائب وزیر اعلیٰ تلنگانہ ملو بھٹی وکرمارکا اور وزیر آبپاشی اتم کمار ریڈی شامل ہیں۔ ہائی کمان نے اتم کمار ریڈی کو انتخابی مہم کے علاوہ ریاست میں کانگریس کے استحکام کی ذمہ داری دی ہے۔ تلنگانہ حکومت نے شہر کی تاریخی عمارتوں کو محفوظ کرنے کے لیے اقدامات کا آغاز کر دیا ہے۔ ریاستی میونسپل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ کے اسپیشل چیف سیکرٹری جیش رنجن نے ریئل اسٹیٹ اور کارپوریٹ فرم سے PPP ماڈل کے تحت وراثت کے ڈھانچے کی بحالی کے لیے آگے آنے کی اپیل کی۔ GHMC ہیڈ کوارٹرز میں کمشنر آر وی کنن کے ساتھ کریڈائی کے نمائندوں کے ساتھ اجلاس منعقد کیا۔ انہوں نے ریئل اسٹیٹ ڈیولپرز اور ان سے وابستہ تنظیموں پر زور دیا کہ وہ ریاستی دارالحکومت کے وقار کو بڑھانے کے لیے اختراعی تجاویز کے ساتھ آگے آئیں۔ اس سلسلے میں حکومت انہیں ہر ممکن تعاون کرے گی۔ انہوں نے وضاحت کی کہ CSR فنڈ کا استعمال کرتے ہوئے تاریخی عمارتوں کو ان کی سابقہ شان میں بحال کیا جانا چاہیے۔ میونسپل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ نے شہر کی قلی قطب شاہ اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور GHMC کو خانگی اداروں کی طرف سے پیش کردہ تجاویز کو لاگو کرنے کی ذمہ داری سونپی ہے۔ پرانے شہر میں واقع سردار محل، میرالم منڈی اور دیگر ڈھانچوں کی بحالی کا کام پہلے ہی جاری کیا ہے۔ حکومت نے مزید 21 تاریخی عمارتوں کی بحالی کے لیے قلی قطب شاہ اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو نجی اداروں کو منتخب کرنے کی ہدایت دی ہے۔ ان میں پرانے شہر کا نظامیہ آیورویدک دواخانہ، سٹی کالج، راج بھون روڈ، نرسنگ کالج، پنجا گٹا، ارم منزل، حیات نگر، ہاتھی بولی، تاریخی محراب، گن فاؤنڈری، محبوبیہ گرلز اسکول، ایبٹس، ENT دواخانہ، پبلک گارڈن، اسٹیٹ آرکیالوجی میوزیم، نامپلی سرائے و دیگر عمارتیں شامل ہیں۔ اینٹی کرپشن بیورو کے عہدیداروں نے 15 لاکھ روپے رشوت کا مطالبہ کرنے والے انسپکٹر اور سب انسپکٹر کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ ACB کے DSP آنند کمار نے بتایا کہ شمشاباد ایئرپورٹ پولیس اسٹیشن آؤٹ پوسٹ کے انسپکٹر کانکیا، سب انسپکٹر سدیشور کو ایک ملزم کی چارج شیٹ جلد داخل کرنے کے لیے اس سے 15 لاکھ روپے کا مطالبہ کیا تھا۔ یہ شخص کا تعلق کیرالہ سے بتایا گیا اور وہ سابق میں فرضی پاسپورٹ کے ساتھ ایئرپورٹ پر پکڑا گیا تھا، جس پر اس کے خلاف مقدمہ درج کر کے اسے جیل بھیج دیا گیا تھا۔ وہ جیل سے ضمانت پر رہا ہوا اور اتوار کے دن پولیس اسٹیشن پہنچا۔ سب انسپکٹر نے اسے چارج شیٹ جلد داخل کرنے کے لیے 15 لاکھ روپے کا مطالبہ کیا تھا۔ بصورت دیگر ارکان خاندان کو بھی پھنسانے کا انتباہ دیا گیا۔ متاثرہ شخص نے 5 لاکھ روپے بطور رشوت دینے کا معاہدہ کیا اور ACB سے رجوع ہوا۔ آج ACB کے حکام نے سب انسپکٹر سدیشور کو 2 لاکھ روپے نقد رقم قبول کرتے ہوئے اسے گرفتار کر لیا، جبکہ اس کیس میں انسپکٹر کا رول بھی ہونے کی وجہ سے اسے بھی حراست میں لے لیا گیا۔ ان دونوں کے خلاف پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ شہر کی ایک مقامی عدالت نے حالت نشے میں گاڑیاں چلانے والوں کو جیل اور سماجی خدمت کی سزا سنائی۔ سنتوش نگر پولیس کی جانب سے گزشتہ ہفتے حالت نشے میں گاڑیاں چلانے والوں کے خلاف 27 مقدمات درج کرتے ہوئے آج انہیں حاضر عدالت کیا گیا۔ عدالت نے 4 افراد کو جیل کی سزا سنائی اور 9 افراد کو 1 دن کے لیے جنکشن کے پاس سماجی خدمات انجام دینے کی ہدایت دی، جس کے تحت انہیں پلے کارڈز ہاتھوں میں لے کر یہ خدمات انجام دینی ہوگی۔ اسی طرح دوسری مرتبہ پکڑے جانے والے 3 افراد کو 3 دن جیل کی سزا سنائی گئی۔ تیسری مرتبہ شراب پی کر گاڑی چلانے والے ایک شخص کو 10 دن جیل کی سزا سنائی گئی۔ حیدرآباد ٹریفک پولیس کی جانب سے دن رات حالت نشے میں گاڑیاں چلانے والوں کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے اور قواعد کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے۔ سنتوش نگر ٹریفک پولیس کی جانب سے سیل فون پر بات کرتے ہوئے گاڑیاں چلانے والوں کے خلاف خصوصی مہم چلائی گئی۔ اس سلسلے میں پولیس نے 8 افراد کو پکڑ لیا اور ٹریفک قواعد کی خلاف ورزی پر 12 افراد کے خلاف مقدمات درج کیے گئے۔ پکڑے جانے والوں کی کاؤنسلنگ کی گئی اور انہیں بتایا گیا کہ سیل فون پر بات چیت سے زیادہ جان قیمتی ہے۔ ڈرائیونگ کے وقت کبھی بھی سیل فون کا استعمال نہ کیا جائے، اس سے نہ صرف ڈرائیونگ کرنے والوں بلکہ دوسروں کو بھی خطرہ لاحق ہوتا ہے۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے شہر کے مختلف مقامات پر سیل فون ڈرائیونگ کے خلاف خصوصی مہم چلائی جا رہی ہے۔
LPG سے متعلق خانگی مارکیٹنگ کمپنیوں کے ساتھ کمشنر محکمہ سول سپلائز اسٹیفن روندر کی صدارت میں ایک اجلاس منعقد ہوا۔ یہاں جاری کردہ پریس نوٹ میں مطلع کیا گیا کہ سابقہ جائزہ اجلاس کے دوران یہ مشاہدہ کیا گیا تھا کہ بڑی تعداد میں خانگی آٹو LPG آؤٹ لیٹس بند ہو چکے تھے، جس کے باعث آٹو ڈرائیوروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ خانگی مارکیٹنگ کمپنیوں کو ہدایت دی گئی تھی کہ وہ فوری اور کارکرد اقدامات کرتے ہوئے ہر ممکن ذرائع سے آٹو LPG حاصل کریں اور ریٹیل آؤٹ لیٹس پر بلا تعطل فراہمی کو یقینی بنائیں۔ آج منعقدہ جائزہ اجلاس میں اطمینان کا اظہار کیا گیا کہ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران خانگی مارکیٹنگ کمپنیوں نے خاطر خواہ پیش رفت کی ہے۔ اس دوران مجموعی طور پر 363 میٹرک ٹن آٹو LPG حاصل کرتے ہوئے فراہم کیا گیا، جبکہ 17 پہلے سے غیر کارکرد آؤٹ لیٹس کو دوبارہ کارکرد کر دیا گیا۔ آج کمپیوٹر انسانی زندگی میں ایک اہم ضرورت ہو گیا ہے، جس کو سیکھنا ہر فرد کے لیے لازمی ہو گیا ہے۔ کوئی بھی عمر کے افراد ہو، کمپیوٹر سے واقفیت ضروری ہو گئی ہے۔ اسی لیے ادارے سیاست نے ہر عمر کے افراد کے لیے کمپیوٹر کورسز کا آغاز کیا، جس میں بیسک کمپیوٹرز اور ایڈوانس کمپیوٹر کورسز چلائے جا رہے ہیں۔ ادارے سیاست کے محبوب حسین جگر کیریئر گائیڈنس سینٹر میں سمر سیزن میں ہر عمر کے افراد کے لیے کمپیوٹر کورسز شروع کیے ہیں، جن میں MS آفس وتھ ایڈوانس ایکسل، AutoCAD 2D 3D اسٹرکچر پلاننگ، ریوٹ آرکیٹیکچر، فوٹوشاپ، کورولا، اکاؤنٹنگ پیکیجز، ٹیلی GST فوکس، DTP اسپوکن انگلش کی تربیت بھی دی جا رہی ہے۔ خواہش مند افراد اس سنہرے موقع سے استفادہ حاصل کریں۔ ماہر اساتذہ کی نگرانی میں رعایتی فیس کے ساتھ کورسز چلائے جا رہے ہیں۔ خاص کر والدین و سرپرستوں سے خواہش کی جا رہی ہے کہ ان تعطیلات میں اپنے بچوں کو غیر ضروری وقت کی خرابی سے بچانے کے لیے کمپیوٹر کے کورسز کے ذریعے ان کی قابلیت میں اضافہ کریں۔ ادارے سیاست کے محبوب حسین جگر کیریئر گائیڈنس سینٹر واقع دفتر سیاست ہیبٹس میں یہ کورسز چلائے جا رہے ہیں۔ داخلے پہلے آؤ پہلے پاؤ کی بنیاد پر دیے جائیں گے۔ داخلوں کا آغاز ہو چکا ہے۔ فوری طور پر راست ادارے سیاست کے سینٹر پر پہنچ کر اپنا رجسٹریشن کروا سکتے ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے ان فون نمبرات پر ربط پیدا کیجیے۔ فون نمبر ہے 9652813994 9393876978۔